शब मेराज के हवाले से चंद नजरियात आप सब से शेयर किए जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं सो रहा था, फरिश्ते आए। नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हज़रत जिब्राइल अमीन ने छत के ऊपर से थोड़ा सा हिस्सा खोला, यानी कि गुजरने के लिए छत फाड़ी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं सो रहा था। हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम 70,000 फरिश्तों के साथ तशरीफ लाए। तमाम फरिश्ते आकर खड़े हो गए और हज़रत जिब्राइल अमीन बाकी फरिश्तों से मशवरा कर रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे जगाएं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं सोया रहा। जनाब जिब्राइल झुके और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक पर बोसा दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख मुबारक खुली तो हज़रत जिब्राइल अमीन ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, रब करीम आपकी मुलाकात का शौक रखता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे उठाकर जिब्राइल हतीम में ले गए। बुखारी शरीफ में दर्ज है कि गले मुबारक से लेकर नाफ मुबारक तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना खोला गया। हुजूर फरमाते हैं, मेरा दिल निकाला और आबे ज़मज़म में रखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे सामने खुला और मैं देखता भी रहा और अल्लाह के हुक्म से खून भी नहीं निकला। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फिर जिब्राइल अमीन मुझे बुराक पर बिठाने लगे, जो कि खच्चर से छोटा और गधे से बड़ा था और बिजलियों से बना हुआ था। जहां उसकी नजर पड़ती वहां उसका कदम जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुराक पर बिठाने लगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं रुक गया। हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, क्या हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मेरी उम्मत कब्रों से निकलेगी तो डंडों से मार मार कर ले जाए जाएंगे। पहले मेरा रब मेरे साथ वादा करे कि जब मेरे गुलाम कब्रों से निकलेंगे तो रब उन्हें भी बुराक अता करेगा। हज़रत जिब्राइल अमीन वहीं खड़े थे तो रब करीम ने फरमाया, ऐ महबूब, जब तेरे फर्मा बरदार कब्रों से निकलेंगे तो मैं सबको बुराक अता कर दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं बुराक पर बैठा, सफर शुरू हुआ और रास्ते में देखता हूँ कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज अदा कर रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं आगे बढ़ा और मस्जिद अक्सा में पहुँचा। तमाम नबी करीम वहाँ मौजूद थे। हज़रत जिब्राइल अमीन ने आजान दी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं ये गुमान नहीं कर रहा था कि मैं जमात करवाऊंगा। मैं सोच रहा था कि जनाब मूसा, खलीलुल्लाह, रूहुल्लाह या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो कि सब के बाप है, वो जमात करवाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब इकामत हुई तो जिब्राइल अमीन ने मेरा हाथ पकड़ा और अर्ज की, या रसूल अल्लाह, इन सब की भी ख्वाहिश है कि जमात आप ही करवाएं और अल्लाह भी चाहता है कि जमात मेरा महबूब करवाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने जमात करवाई। फिर नबियों ने तकरीरें की। कुछ ने कहा मैं कलीमुल्लाह हूँ, कोई कहने लगा मैं खलीलुल्लाह, तो किसी ने कहा मैं रूहुल्लाह हूँ। सब ने अपनी जाती बात की। नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मेरी बारी आई तो मैंने कहा, अल्लाह का शुक्र है, उसने मुझे सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। जिस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, या रसूल अल्लाह, आपने तो चंद लफ्जों में सारी ही बात कर डाली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं वहाँ से उठा, बुराक पर बैठा। पहला आसमान, दूसरा आसमान, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा आसमान, सातवें आसमान पर पहुंचा तो वहाँ बैतुल मामूर है। तो फरिश्ते कहने लगे, रब ताला अपने महबूब से कह दो कि 2 रकातें हमें भी पढ़ा दे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने फरिश्तों की जमात करवाई। उसके बाद सिदरतुल मुंतहा पर पहुँचे तो जिब्राइल रुक गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चलो। अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मैं आगे गया तो मेरे पर जल जाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम नहीं जाते तो अपनी कोई ख्वाहिश ही बता दो। जिब्राइल अमीन ने अर्ज की, जब क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परहेजगार उम्मती पुलसिरात से गुजरे तो अल्लाह ताला मुझे नीचे पर बिछाने की तौफीक अता फरमाए, ये मेरी ख्वाहिश है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं आगे बढ़ा और रब करीम की हरीम खास में पहुंचा और हुजूर
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس راستے میں میں نے بہت کچھ دیکھا، جنت، دوزخ، حورے، گلمین، حضرت عمر فاروق، ابو بکر، عثمان و علی کے مکانات دیکھے جو کہ بہت پیارے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں بارگاہ خداوندی میں پہنچا، اللہ نے فرمایا اے حبیب میرے لیے کیا لائے ہو؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی اے اللہ میں تیرے لیے وہ لایا ہوں جو تیرے پاس نہیں۔ رب کریم کو سب پتا ہے پھر بھی پوچھتا ہے حبیب میرے پاس کیا نہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی میں تیرے لیے عاجزی لایا ہوں، سب سے بڑا تو ہے، اللہ تو کس کے لیے عاجزی کرے گا؟ تو فرمایا اے حبیب مانگ لو کیا چاہیے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی اے اللہ میری امت بھٹک جائے گی تو ان کے ساتھ کیا کرے گا؟ رب کریم نے فرمایا اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں تیری آدھی امت کو بغیر حساب کتاب جنت عطا کر دوں گا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا دو جہاں نے فرمایا مولا نہیں مجھے یہ قابل قبول نہیں، تو مجھے روز قیامت اپنی امت کی شفاعت کرنے کا حق عطا فرما۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے مجھے سفارش کا حق دیا ہے، میں قیامت کے دن سفارش کرتا جاؤں گا اور اللہ میری امت کو جنت میں بھیجتا جائے گا۔ 50 نمازوں کی فرضیت لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس آنے لگے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے مسند امام احمد بن حنبل میں موجود ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں رب کو دیکھ کر آیا ہوں اور بڑی ہی پیاری صورت میں دیکھ کر آیا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب میں رب سے ملا تو اللہ نے اپنا دست مبارک میرے دونوں کندھوں کے درمیان پشت پر رکھا۔ سیاہ ستہ اور ترمذی میں موجود ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے ہاتھ میری پشت پر رکھا اور میں نے ٹھنڈک میرے دل میں محسوس کی، اللہ نے اپنے علوم کی کنجیاں میرے ہاتھوں میں دے دی۔ بخاری اور مسلم شریف میں صحیح سند کے ساتھ روایت ہے، حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں تو 50 لے کر آ گیا تھا، رستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی اے حبیب یہ زیادہ ہے واپس جائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں واپس گیا، 45 ہو گئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر واپس بھیجا، پھر کم کروائی، اس بار 40 ہو گئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر واپس بھیجا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں نے 9 چکر لگائے، 5 نمازیں ہو گئی، جناب موسیٰ نے پھر واپس جانے کا کہا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اب نہیں، اب مجھے حیا آتی ہے کہ میری امت 5 نمازیں بھی نہیں پڑھ سکتی۔ اس طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی رحمتوں محبتوں کے سائے میں ہمارے لیے 5 نمازوں کا تحفہ خود رب تعالیٰ سے لے کر آئے۔ اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، زینت عرش معلا الصلاۃ والسلام، رب حب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے، حق نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام۔